अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं? बताइए जल्दी से। वेरी गुड। आज बहुत ठंड है ना? सर्दी लग रही है? फिर भी माशाल्लाह आप लोग सब तैयार होकर बैठे आज के सबक के लिए, है ना? शाबाश। थोड़ी सी वार्म अप एक्सरसाइज करें? चलिए सब स्ट्रेट बैठ जाइए, बिल्कुल सीधे। जल्दी जल्दी। वेरी गुड। अब अपने दोनों हाथों को इस तरह से रब कीजिए, इस तरह से मसलिए, जोर जोर से। वेरी गुड ताहा। वेरी गुड सफर। जोर जोर से मसलिए। अब जल्दी से अपने हाथों को अपनी आंखों पे लगाइए 2 सेकंड के लिए। अब हटाइए, फिर से एक बार रब कीजिए जोर से। शाबाश। अब अपने गालों पे लगाइए, गालों पे बेटा, आंखों पे नहीं, सफर गालों पे। शाबाश। फिर हम रब करेंगे, फिर अपनी आंखों पे लगाएंगे। अब हटाइए, फिर से रब कीजिए। अब अपने गालों पे लगाइए। शाबाश। अच्छा लगा? थोड़ी गर्मी आई? वेरी गुड। चलिए एक जोरदार तालियां आप लोगों के लिए। वेरी गुड। शाबाश। चलिए अब हम अपने सबक की तरफ चलते हैं। हमने उर्दू के हुरूफ पढ़ लिए, हुरूफ तहजी। उनको जोड़कर हमने अल्फाज बना लिए। अल्फाज से हमने जुमले भी बनाना सीख लिए, जुमले पढ़े भी। आपको बहुत सारे टीचर्स ने पढ़ाया, असमा टीचर है, सबिया टीचर है, शाहिदा टीचर है ना, सबने हुरूफ तहज्जी के हुरूफ आप लोगों को सिखाए, लेकिन अलग अलग। जैसे अलीफ, अलीफ मदा, फिर बे का खानदान, जीम का खानदान, सब हमने पढ़ लिए। लेकिन थोड़ा 4 हुरूफ, 6 हुरूफ, ऐसे एक एक लेसन में पढ़े। आज हम उसी हुरूफ तहज्जी को एक साथ पढ़ना और लिखना सीखेंगे। अभी हम देखते हैं, अपने लेसन की तरफ चलते हैं। आप लोग स्क्रीन पे देखिए टीचर क्या बता रहे हैं आपको, और आप लोग जवाबात देंगे चैट बॉक्स में, ठीक है? ये देखिए, हमारे स्कूल का नाम अंजुमन इस्लाम उर्दू प्राइमरी स्कूल कुरला। हमारा नाम है शेख रेशमा, जमात अव्वल, मजमून उर्दू। आज हम सीखने जा रहे हैं हुरूफे तहजी तरतीब पर, ठीक है? ये देखिए, आपकी स्क्रीन पर एक हुरूफ आया है। अब आप बताएंगे मुझे चैट बॉक्स में बेटा कि ये कौन सा हुरूफ है। वेरी गुड मरियम। वेरी गुड आरिज। पे, है ना? ये है पे। अब पे की आवाज बताओ बेटा, आवाज क्या है? मिसबा, वेरी गुड।
तहा, प, प, इस हुरूफ की आवाज है प। अब देखिए आपके स्क्रीन पर ये दूसरा कौन सा हुरूफ है? ध्यान से देखिए। वेरी गुड सोलेहा। टे, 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 टे से हमने बहुत सी तस्वीरें भी देखी थी। आपको याद है किसी तस्वीर का नाम? बताइए तो जल्दी से। टे से हमने कौन सी तस्वीर देखे थे? वेरी गुड सफर, टब और टमाटर। वेरी गुड सुफियान, टमाटर। वेरी गुड। अब देखते हैं आगे कौन सा हुरूफ है। देखिए ध्यान से, कौन सा हुरूफ है ये? वेरी गुड हारिस, वेरी गुड मरियम। चे, है ना? आवाज कौन सी है इस हुरूफ की? आवाज बताइए जरा। शाबाश उमेरा। आयशा, च, इसकी आवाज है च। अब देखिए ये कौन सा हुरूफ है? जल्दी से। वेरी गुड सुफियान, तस्मिया, वेरी गुड। दाल, दाल, दाल से कौन सा लफ्ज आता है? कोई लफ्ज बताइए दाल से। दाल याद है आपको? टीचर ने बताए थे। शाबाश मोहम्मद हारिस। शीजा, वेरी गुड। दादा, दरवाजा, शाबाश। याद है आपको सब, है ना? आप लोग देखते हो ना यूट्यूब चैनल को, बार बार हमारे जो लेसन्स आते हैं उसको आप लोग बार बार देखेंगे तो इस तरह से आपको सब याद रहेगा। अब देखिए ये कौन सा हुरूफ आया है? जे, वेरी गुड आरी। सूफियान, वेरी गुड। जे, जे। अब देखिए। शाबाश जीनत, वेरी गुड। जीम, हुरूफ का नाम है जीम, और इसकी आवाज बताओ बेटा जरा। जीम की आवाज कौन सी है? वेरी गुड सैयद, वेरी गुड। सूफियान, वेरी गुड। ज, आवाज है ज। शाबाश। अब ये देखिए ये क्या आया है आपकी स्क्रीन पे? वेरी गुड आरिज, वेरी गुड। अलीफ मद आ, और इसकी आवाज है आ। आ से कौन सा फल आता है? कौन से फल का नाम आता है अलीफ मद आ से? बताएगा कोई? वेरी गुड सुफियान, शीजा, वेरी गुड। आम। हमने तस्वीर भी देखे थे, नाम भी देखे थे, है ना? ये देखिए। दाल, शाबाश। दाल, दाल की आवाज बताइए। ड, वेरी गुड ताहा। सोलेहा, वेरी गुड। ड, इसकी आवाज है ड, और इस हुरूफ का नाम है दाल। अब देखिए ये कौन सा हुरूफ है? ध्यान से देखिए। वेरी गुड मरियम। ते, शाबाश मारिया। शीजा, वेरी गुड। ते, और ते की आवाज कौन बताएगा? ते की आवाज? वेरी गुड मुस्फिरा, सफर। त, त, त से याद आ रहा है कोई लफ्ज आपको? बताइए, हमने बहुत सारे लफ्ज देखे थे त से। तारा, शाबाश। तराजू, तलवार, वेरी गुड। ये देखिए हमारा सबसे पहला हुरूफ, देखिए कौन सा है ये? वेरी गुड सुफियान, वेरी गुड। अलीफ। कौन सा है ये? अलीफ, है ना? और इसकी आवाज कौन सी है? अलीफ की आवाज
वेरी गुड मुस्फिरा, जाकिरा, वेरी गुड। अ, ये देखिए, ये कौन सा हरूफ है? वेरी गुड। नून, ये है नून। वेरी गुड शीजा। आरिज, वेरी गुड। नून। और नून की आवाज बताइए, नून की आवाज न। शाबाश चौधरी, वेरी गुड। न। ये देखिए, वेरी गुड। रे, रे, वेरी गुड। रे। अब हम देखेंगे दूसरा हरूफ कौन सा है। ये कौन सा हरूफ है? छोटा सा प्यारा सा। वेरी गुड जीनत, वेरी गुड मोबीन। ये है ना, ये ये देखिए, जल्दी से। वेरी गुड जीनत, सुफियान, ताहा, वेरी गुड। बे, बे आवाज कौन सी है बेटा इसकी? शाबाश आयशा, मुबीन, वेरी गुड। ब, ब इसकी आवाज है ब। ब से आप कुछ नाम बता सकते हो? ब से हमने बहुत सारे तस्वीरें देखे थे, नाम पढ़े थे। बंदर, वेरी गुड, शाबाश। और बकरी, वेरी गुड मुस्फिरा, वेरी गुड। अब ये देखिए, हमने बहुत सारे हरूफ देखे। अलीफ, अलीफ मदा, ब, प, रे, टे, ते, ये, नून। बहुत सारे हमने हरूफ देखे अभी, और उनको पढ़े भी। सब टीचर्स ने अलग अलग आपको इसी तरह के हुरूफ पढ़ाए, उनकी तस्वीरें बताए, उनकी आवाजें बताए, उनसे शुरू होने वाले अल्फाज बताए। और अभी हमने देखे, आपको सब याद भी है। आपने सब जल्दी जल्दी नाम भी बताए, आवाजें भी बताए हुरूफ की, और उनकी उन तस्वीरों के नाम भी बताए, उनसे शुरू होने वाले अल्फाज भी बताए। अब इन हुरूफ की एक तरतीब होती है, इन हुरूफ को एक तरतीब में लिखा जाता है। अब हम वो देखेंगे। ये देखिए, आपकी स्क्रीन पे हमारे पूरे हुरूफ आ गए। हमारे पूरे हुरूफ आपकी स्क्रीन पे है। आप स्क्रीन को बड़ा भी कर सकते हो। आपकी स्क्रीन पर इन हुरूफ को तरतीब में लिखा गया है। अब इसकी तरतीब देखिए बेटा। सबसे पहले हमारा अलीफ है, बे, पे। इसको हम तरतीब में पढ़ेंगे अब, इस तरह से। ये देखिए, अलीफ, बे, तरतीब देखिए इसकी। पे, ते, टे, से, जीम, चे, है, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, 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 सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, तोय, जोय, ऐन, गैन, फे, आफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे। दो चश्मी है, और ये नीचे, ये इसमें एक मिसिंग है, हमजा। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं हमजा। देखिए इस तरह है। ये हुरूफ तहजी की बेटा तरतीब है। इसे इस तरतीब में लिखा जाता है और इसी तरतीब में पढ़ा जाता है। हमने जो पढ़े थे, जैसे पहले हमने ये
الفاظ لے لیے تھے، اس کے بعد ہم نے جیم کا خاندان لیے تھے، پھر دال کا خاندان، اس طرح سے ہم نے حروف پڑھے تھے. لیکن اب ہم سب حروف سیکھ گئے ہیں. اب ہمیں ترتیب سے لکھنا اور پڑھنا آنا چاہیے. تو آپ لوگوں کا یہ کام ہے کہ آپ اسے گھر میں بیٹھ کے اس چارٹ کو ترتیب سے پڑھیں گے. آپ کی کتاب میں بھی یہ ترتیب دی ہوئی ہے. دیکھیے اس طرح سے ترتیب وار حروف آپ کو پڑھنا ہے اور اپنی بک میں لکھنا بھی ہے. جیسے اس بار میں واپس سے دہرا رہی ہوں، آپ بھی میرے ساتھ دہرائیں گے. الف، بے، پے، تے، ٹے، سے، جیم، چے، ہے، خے، دال، ڈال، زال، رے، اڑے، زے، ژے، سین، شین، سواد، دواد، توئے، زوئے، عین، غین، فے، قاف، کاف، گاف، لام، میم، نون، واو، ہے، حمزہ، یہ ٹھیک ہے. تو یہ ہے ہماری ترتیب. آپ کو اسی طرح ترتیب میں پڑھنا اور لکھنا سیکھنا ہے. تو آپ کیا کریں گے؟ گھر پہ بیٹھ کر اپنی بک کھولیں گے، اردو کی کتاب آپ کھولیں گے. اردو کی کتاب میں آپ کو صفحہ نمبر 49 پر یہ دیکھیے، آپ کو ترتیب میں یہ لکھا ہوا ملے گا. آپ کو اسے گھر پر بیٹھ کر مشق کرنا ہے ترتیب سے پڑھنے کی، اور کاپی میں آپ کو لکھنا ہے ترتیب وار. ٹھیک ہے بیٹا، آپ کو ترتیب سے پڑھنا اور لکھنا ہے. آیا آپ کے سب کے سمجھ میں؟ ایک تھم جلدی سے. ویری گڈ. چلیے ابھی ہم ایک ویل گھماتے ہیں. مزہ آتا ہے نا آپ کو ویل گھمانے میں؟ ایک منٹ. یہ دیکھیے آپ کی اسکرین پر ایک ویل آیا ہے. اب ہم اسے گھمائیں گے. دیکھیے آپ کی اسکرین پر ویل گھوم گئی ہے اور اوپر ایک حروف آیا ہے. جلدی سے بتائیے. ویری گڈ آریز، سفر، ویری گڈ. الف، الف، شاباش. اب آپ کو الف سے ایک نام بھی بتانا ہے. الف سے شروع ہونے والا ایک لفظ بتانا ہے. جلدی سے. انار، ویری گڈ. اور کوئی بتا سکتا ہے الف سے؟ امی، ویری گڈ، شاباش. اب ہم پھر سے ایک بار گھماتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کون سا حروف آتا ہے. یہ دیکھیے آپ کی اسکرین پہ اوپر حروف آیا ہے. جلدی سے. کون سا حروف ہے؟ ویری گڈ. چودھری، صالحہ، مبین، ویری گڈ. زے، زے. اب زے سے شروع ہونے والا ایک لفظ بتائیے.
जे से शुरू होने वाला, ज़कात, वेरी गुड। और जल्दी से, जे से हमने देखे थे बहुत सारी तस्वीरें। ज़ाविया, वेरी गुड। ज़मीन, शाबाश। अब देखते हैं कौन सा हुरूफ आता है। ये देखिए कौन सा हुरूफ है। शाबाश हिबा, वेरी गुड अबू सुफियान। बे, बे, वेरी गुड। ये देखिए ये कौन सा हुरूफ है। वेरी गुड। जीम, अलीशा, वेरी गुड। आयशा, जीम, जीम से शुरू होने वाला लफ्ज बताइए जल्दी से। जीम से शुरू होने वाला। जहाज, वेरी गुड शीजा। और जग, वेरी गुड। अब हम देखते हैं और एक लफ्ज, एक हुरूफ और देखा। ये देखिए ये कौन सा हुरूफ है। शाबाश अलीशा, अलीशा, आरिज, वेरी गुड। खे, है ना, खे। अब देखते हैं कि कौन सा हुरूफ आता है। ये देखिए कौन सा हुरूफ है। वेरी गुड। दाल, वेरी गुड। आपको तो सब हुरूफ की अब अच्छे से पहचान हो चुकी है। आप लोग बार बार हमारा जो उर्दू का यूट्यूब चैनल पे जो लेसन आते हैं उसे देखिए, तो इस तरह आपका जो भी सबक मिस हो गया है वो भी आप अच्छे से पढ़ लोगे। और आपकी आपको याद भी रहेगा। आप जब बार बार दोहराओगे तो आपको याद भी रहेगा, है ना। अच्छा लगा व्हील चला के? मजा आया? बताइए जल्दी से, हाँ या नहीं। जल्दी से। वेरी गुड सोलेहा, वेरी गुड। चलिए अब हम आपको एक होमवर्क दे रहे हैं। हाँ, छोटा सा एक होमवर्क है, आपको करना है। अभी मैं आपको बता रही हूँ, आप लोग उसका स्क्रीनशॉट ले लो और उसको अपने कॉपी में आपको करना है। ये देखिए आपके स्क्रीन पे, ये देखिए दिख रहा है आपको, क्या है ये बनी हुई तस्वीर किस चीज की है? देखिए जरा गौर से, किस चीज की तस्वीर दिख रही है ये? जल्दी से बताइए क्या है ये। वेरी गुड शीजा, वेरी गुड। बलून्स, है ना, गुब्बारे बने हुए हैं। शाबाश। अब देखिए ध्यान से इन गुब्बारों को। ये गुब्बारे जो है ये दो दो की जोड़ी में है। ये एक जोड़ी है दो की, ये है, ये है ना। ये ऐसे दो दो की जोड़ी में है। और इसमें एक गुब्बारे में हमने एक हुरूफ लिखा हुआ है। आपको इसको तरतीब में लिखना है। जैसे हम पहला यहाँ पर बता रहे हैं आपको, ये कौन सा हुरूफ है। जल्दी से लिख के बताइए ये कौन सा हुरूफ है। देखिए ये कौन सा हुरूफ है। जीम, वेरी गुड आरिज, वेरी गुड मरियम, ये है जीम। अब जीम के बाद कौन सा हुरूफ आएगा? जल्दी से, जीम के बाद कौन सा? वेरी गुड तस्मिया, वेरी गुड हिबा। जीम के बाद आएगा चे। ये देखो यहाँ पर हम लिखेंगे इस गुब्बारे में सी। नजर आ रहा है आपको? बिल्कुल इसी तरह ये आपका होमवर्क है। आपको कॉपी में ये गुब्बारे दो दो की जोड़ी में बनाना है और इसमें
حروف لکھنا ہے. ٹھیک ہے, آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہو اور پھر اسے دیکھ کر آپ لوگ اپنی کاپی میں لکھ لینا. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. چلیے لے لیے سب نے اسکرین شاٹ. ایک تھم کا نشان بتائیے تو ہمارے بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ ہاں بھائی آپ کا ہو گیا ہے. ویری گڈ, ویری گڈ صالحہ, شرالی, ویری گڈ. چل, یہ تھا ہمارا ہوم ورک. اب آپ کو پتا ہے کہ ہم لیسن کے بعد ایک فارم, گوگل فارم بھرتے ہیں. تو ابھی ہم ایک گوگل فارم بھرتے ہیں. سر پلیز فارم کا لنک بھیجیے. آپ کے چیٹ باکس میں دیکھیے ایک لنک آئے گی. آپ کو اس لنک کو اوپن کرنا ہے اور گوگل فارم بھرنا ہے. سر لنک بھیجیے نا. جی جی جی. مجھے شاید سینڈ نہیں کیا آپ نے. ابھی کی ہوں سر, صبح میں بھی کی ہوں. مجھے کیے تھے, اشرف سر کو کیے تھے. ارے میں نے آپ لنک کو ٹچ کیجئے, اس طرح سے گوگل فارم آپ کے سامنے ہوگا. دیکھیے اس طرح سے گوگل فارم آ جائے گا. اس میں ہمارا ہمیشہ کی طرح سب سے پہلا جو سوال ہے اسٹوڈنٹ نیم. یہاں پر آپ کو اپنا نام لکھنا ہے. دیکھیے جیسے میں اپنا نام لکھ رہی ہوں, یہ ہو گیا. اس کے بعد ہم اسکول نیم لکھیں گے, جیسے میں اپنا لکھ رہی ہوں. اس کے بعد نیچے دیکھیے ہمیں اپنی ڈسٹرکٹ چوز کرنا ہے. تو ہم اسے ٹچ کریں گے. یہ بہت سارے ڈسٹرکٹ کے نام آ رہے ہیں. آپ جس ڈسٹرکٹ سے ہو آپ کو وہ سلیکٹ کرنا ہے. جیسے میں ممبئی سبربن سے ہوں تو میں نے ممبئی سبربن کو ٹچ کیا اس طرح سے. اب ہم نیکسٹ دبائیں گے. یہ دیکھیے ہمارا سوال نامہ اوپن ہو چکا ہے, آپ کے اسکرین پر ہے. اب میں کوشچن پڑھ رہی ہوں, سوال پڑھ رہی ہوں, آپ کو صحیح جواب کو ٹچ کرنا ہے. ہمارا پہلا سوال ہے, پیٹ میں نقطے والا حروف بتائیے. یہاں پر آپشن میں دیکھیے 3 حروف دیے ہیں. اب اس میں کون سا حروف ہے جس کے پیٹ میں نقطہ ہے؟ آپ اس صحیح جواب کو سلیکٹ کریں گے. اس کے بعد ہمارا دوسرا سوال دیکھیے, درمیانی حروف بتائیے. یہاں پر دال ہے, اس کے بعد ایک ڈیش ہے اور پھر زال ہے. اب درمیان میں کون سا حروف آئے گا وہ آپ کو چوز کرنا ہے. چلیے اب اس کے بعد دیکھیے تیسرا سوال, تصویر کے نام کا پہلا حروف بتائیے. دیکھیے آپ کے اسکرین پر تصویر نظر آ رہی ہے نا, کتنی اچھی تصویر دکھ رہی ہے یہ, اور سب کو پتا ہے یہ کیا ہے. تو اس تصویر کے نام کا جو پہلا حروف ہے یہاں نیچے آپشن میں دیا ہوا ہے, اس میں سے آپ کو چوز کرنا ہے. اب دیکھیے اس کے نیچے یہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو, تو اس تصویر کے بھی نام کا پہلا حروف آپ کو چوز کرنا ہے. بہت سارے بچوں کے تو آ بھی گئے, شاباش, ویری گڈ. اب اس کے بعد دیکھیے حروف کی صحیح ترتیب بتائیے. دیکھیے یہاں پر 3 حروف دیے ہیں, صاد, سین, شین. اب ہم نے ترتیب وار حروف تہجی سیکھے ہیں, تو ہم کو اس سوال میں ان 3 حروف کو صحیح ترتیب میں لکھنا ہے. تو ہم نے نیچے 3 ترتیب دی ہوئی ہے. اب اس میں سے صحیح ترتیب کون سی ہے اس پر آپ کلک کریں گے.
اور اس کے بعد آپ سبمٹ کا بٹن دبائیں گے اور اسے سبمٹ کر دیں گے تو آپ کو آپ کا جواب بھی مل جائے گا اور ہمیں بھی آپ کا کیا ہوا یہ گوگل فارم مل جائے گا.